अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। अभी देखा मैं एक वीडियो जिसमें शेख मोहम्मद रहमानी हफिजुल्लाह बता रहे हैं कि जैद पटेल जो है वो आलिम नहीं है और उनसे इल्म हासिल नहीं कर सकते, दीन की बात नहीं सुन सकते, और ये जो टीवी हुई है ये सब बकवासात है, इससे जो सो दूर रहिए, ये फितना है, फसाद है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है, उन्होंने कहा है हाँ, अगर जैद पटेल उल्मा से कोई बात सुन के उल्मा की बात को आगे पहुंचाए, अन्नवान वैसे ही पहुंचाए, तो फिर ले सकते। वसीम अकरम साहब का सवाल जो है, i+ टीवी में जैद पटेल आते हैं, क्या उनसे इल्म हासिल किया जा सकता है? तो वो आलिम दीन तो नहीं है, लिहाजा अगर वो उलमा की कोई बात मिन वान नकल करते हैं और उलमा से राय मशवरा करके कोई राय पेश करते हैं, उलमा की बातों को नकल करते हैं, यानी सिर्फ बहैसियत मुबल्लिग के काम करते हैं, और उसमें उलमा की राय और उलमा के फतवों को पुख्तगी के साथ समझ करके ऐसा करते हैं, तो ऐसी सूरत में उन बातों को लिया जा सकता है। लेकिन अगर वो कोई अपनी राय कायम कर रहे हैं या अपनी तरफ से कोई बात कर रहे हैं, तो वो आलिम दीन नहीं है, लिहाजा उनको सुनना ऐसी सूरत में दुरुस्त नहीं होगा। जैद पटेल उल्मा की बात सुन के उल्मा की वही बात को वैसे ही पहुंचाए तो ले सकते हैं। हम अहले हदीस बने हैं इस बात के ऊपर, और अहले हदीस सबको दावत देते हैं यही बात की कि हम किसी बाबा की तरफ, किसी पीर की तरफ, किसी शेख की तरफ नहीं बुलाते, हम बुलाते हैं अल्लाह की तरफ, रसूल की तरफ, कुरान की तरफ, हदीस की तरफ। लेकिन शेख रहमानी कहते हैं कि उलमा की बात सुन के आगे बोलेंगे तो ले सकते, उलमा की बात की कोई हुज्जत नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। जैद पटेल उलमा की बात करेंगे तो गुमराह है, उलमा की बात करेंगे तो गुमराह है, बेशक गुमराह है जैद पटेल। उलमा की बात करेंगे तो जैद पटेल अगर कुरान की हदीस की बात करेंगे तो ही लेंगे, या दुनिया का कोई भी शख्स कुरान हदीस की बात करेगा, अल्लाह रसूल की बात करेगा तो ही लेंगे। और कोई भी आलिम अपनी खुद की बात, खुद की राय पेश करेगा तो नहीं लेंगे। कुरान हदीस की बात करेगा और फतवा भी कुरान हदीस से होगा तो ही लेंगे। मोहम्मद रहमानी लोगों को अपनी तरफ बुला रहे हैं, उलमा की तरफ बुला रहे हैं, और हम अहले हदीस बने ये देख कर के उलमा अल्लाह रसूल की तरफ बुलाते हैं। अरे भाई, तमाम जितने भी लोग हैं वो तो ऑलरेडी उलमा की पैरवी करें, तुम्हारे पास आके तुम्हारी पैरवी क्यों करेंगे? फिर बरेलवी देवबंदी भी तो उलमा की पैरवी कर रहे हैं, अब यहां पर आके भी उलमा की पैरवी करना है तो अहले हदीस क्यों बनो, क्यों बनो हदीस? अब यहां भी आके वही काम करना है जो काम पहले कर रहे थे, अपने बाबों की पैरवी अतात कर रहे थे, आप भी यही कहते हैं। और मैं ये बात बता दूं कि जैद पटेल के ऊपर जो इल्जाम लगाए हैं कि वो आलिम नहीं है, जाहिल है, फलां है, उनको कुछ भी नहीं आता, उलमा की बात बोल लो वरना मत लो, उनके i+ टीवी में बड़े बड़े उलमाए कराम साथ बैठते हैं, बयान करते हैं, हमेशा आप देख सकते हैं। किफायतुल्लाह सनद अली हफिजुल्लाह उनके प्रोग्राम में ही बयान करते हैं रेगुलरली, सवाल जवाब सेशन के उसमें किफायतुल्लाह सनद अली हफिजुल्लाह का ही जवाब होता है हर प्रोग्राम में। यहां तक कि जैद पटेल अल्लाह के फजलो करम से, अल्लाह के अता से एक्स मुस्लिम से इतनी डिबेट कर रहे हैं, और कई लोग फिर से पलट के आ रहे हैं जो गुमराह हो गए थे, भटक गए थे, मुर्तद हो गए थे। कई लोगों को समझा रहे हैं, कई गैर मुस्लिम को डिबेट के दौरान में हर बात का हवाला देके उलमाए किराम साथ में होते हैं, कभी किफायतुल्लाह सनद अली बात करते, कभी दूसरे आलिम साहब बात करते, फिर कभी जैद पटेल बात करते, और उलमा की रहनुमाई में उलमा के साथ मिलके टीम बन के टीम वर्क करते हुए लाखों लोगों को तौहीद की दावत पहुंचा रहे हैं। कई हजारों लोग कलमा पढ़ चुके हैं अब तक, कई लोग जो मुर्तद हो गए वापस आ चुके हैं। एक मुस्लिम साहिल से 3 घंटे 4 घंटे डिबेट था, ऐसे 4-5 डिबेट हुए। आज भी उनके चैनल पे देखो, आप टाइप करो यूट्यूब के ऊपर जैद पटेल, उसके ऊपर ये डिबेट मिलेंगे आपको, और हर डिबेट में आपको उलमाए किराम साथ मिलेंगे। और ये मोहम्मद रहमानी हफिजुल्लाह झूठ बोलते हैं, लोगों को बदनाम करते हैं, ये उलमा के साथ नहीं है, उलमा से नहीं सीखते और खुद की बात करते, गलत बात है। जैद पटेल और हर कोई दाई कहीं ना कहीं किसी ना किसी आलिम से जुड़ा हुआ है, अपनी बात कोई नहीं कहता, अपनी बात करना हराम है। फिर कोई अपने तरफ से फतवे झाड़ रहा है तो फिर हराम है, कोई ऐसा काम नहीं करता।
اس رب کی قسم ہے جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا ایسے بندے کو جو خود کی طرف بلاتا ہو، خود کی بات کرتا ہو۔ یہ ابھی ابھی دیکھ رہا ہوں کچھ لوگوں کو میں ایسے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری بات سنو، کسی کی مت سنو۔ یہ کتنی غلط بیانی کرتے ہیں، کیسے لوگوں کو بدنام کرتے ہیں۔ ان کو کیا تکلیف ہے؟ زید پٹیل جو کام کر رہے ہیں وہ کام آپ کر سکتے؟ کئی ایسے دائیاں جو کام کر رہے ہیں، پنڈتوں سے، پادریوں سے فیس ٹو فیس ڈیبیٹ کر کے، ان کو چت کر کے کئی لوگ کلمہ پڑھتے ہیں۔ آپ یہ کام کر سکتے ہیں؟ آپ کے پاس یہ نالج ہے؟ بالکل نہیں ہے آپ کے پاس۔ آپ کو جو کام آتا آپ وہ کام کریے، اور جس کو جو کام آتا اللہ اس سے وہ کام لیتا۔ آپ کا کام نہیں ہے زمین پہ کام کرنا، آپ کی بس کی بات بھی نہیں ہے۔ محمد رحمانی حفظ اللہ کے بس کی بات بھی نہیں ہے۔ زوم ٹی وی سے باہر نکل کے وہ آ ہی نہیں سکتے۔ وہ اپنے مدرسے میں کام کرے، لوگوں کو عالم حافظ بنائے، وہ اپنی ڈیوٹی کرے ایمانداری کے ساتھ، اور جو دوسرے کام کر رہے ہیں ان کو اپنا کام کرنے دے۔ جو غیروں سے ڈیبیٹ کر رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں، دن رات جو اللہ پہ رسول پہ بھوکتے ہیں، بد کلامی کرتے ہیں، دین اسلام کو بدنام کرتے ہیں، ان کو جواب دینے والے لاکھوں لوگ ہیں، لاکھوں داعیاں ہیں، اور علماء کرام کو ساتھ لے کے ہی کام کرتے ہیں۔ وہ ایسا نہیں ہے، علماء کرام کے ساتھ مل کے ہی کام کرتے ہیں، علماء سے سیکھ کے ہی جواب دیتے ہیں۔ آپ ناحق کے بدنام کر کے پورا توحید کی دعوت کو انگار لگانے کے پہ تلے ہوئے ہیں، کام رکانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ توحید کے بیچ میں ایک دیوار بن گئے آپ، دعوت کے بیچ میں ایک دیوار بن گیا آپ کا یہی پلان ہے آپ کا کہ یہ کام رک جائے۔ بریلوی ہمیشہ بریلوی رہے، کوئی اصلاح نہ کرے اس کی، دیوبندی دیوبندی رہے، کوئی اصلاح نہ کرے، غیر مسلم رہے، کوئی اصلاح نہ کرے۔ نہ تو کرنا، ہم کریں گے، ہم بھی نہیں کریں گے، آپ تو کرتے نہیں، آپ سے ہوتا بھی نہیں، آپ کر بھی نہیں سکتے، آپ کو آتا بھی نہیں، آپ کو نہ آپ کر سکتے، نہ کسی کو کرنے دیں گے۔ آپ کا یہی پلان ہے، نہ میں کروں گا دعوت کا کام، نہ تو کرنا، کوئی کیسا کرے گا، ہم کرنے کا ہے، یہ علماء کا کام ہے۔ تو بھائی آئیے، آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ کریے، 100 بڑھ جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ آئیے، آپ آئیں گے نہیں، کوئی کرنا نہیں بولتے، آپ غلط ہے۔ زید پٹیل بہترین دائی ہے، میں ان کا کوئی فالوور نہیں ہوں، میں انصاف کی حق کی بات کرنے والا ہوں۔ بہترین دائی ہے، اور ان کی طرف سے ہزاروں لاکھوں لوگوں تک دعوت پہنچی ہے، اور کئی غیر لوگ توبہ کر چکے ہیں، کئی مرتد لوگ واپس آ چکے ہیں، آج بھی وہ کام کر رہے ہیں، اور ساتھ میں کفایت اللہ ثناء علی حفظ اللہ ساتھ میں ہیں۔ ان سے آپ پوچھ سکتے زید پٹیل کے بارے میں، پہلے جان لو، پہلے معلوم کر لو، آپ پوچھو کفایت اللہ ثناء علی حفظ اللہ سے، پوچھو آپ زید پٹیل جاہل ہے، فتنہ ہے، یا جھوٹے ہیں، یا فتوے دیتے، یا پھر ان کا کام صحیح کرتے، کیسا کرتے، پوچھو، پتا کرو۔ آپ پتا کرنے کے بعد میں الزام لگاؤ، پتا کرنے کے بعد میں منہ سے کچھ بولو، بنا کسی کو جانے کے جو چاہے وہ بول دیے، جو چاہے وہ بول دیے۔ آپ کی بات کہاں تک پہنچ رہی ہے، کبھی سوچیے آپ؟ اللہ سے ڈریے آپ۔